अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे आप? उम्मीद है कि ठीक ठाक हूँ। तो माशाल्लाह मैं भी ठीक ठाक हूँ दोस्तों देख रहे हैं कि ये सोलर प्लेट है एमजी की। तो इसका करंट यानी कि पूरा नहीं है, और मैंने मिस्त्री को भी दिखाया था क्योंकि मैं ख़ुद एक मिस्त्री हूँ। फिर भी मुझे इसकी समझ नहीं आ रही थी, तो मैं मिस्त्री के पास ले गया था, 2-3 के पास। तो उनको भी इस सोलर प्लेट की समझ नहीं आई कि इसका क्या मसला है। उसने बस टैज़ेक चेंज की और तारें चेंज की, फिर भी ये करंट पूरा नहीं दे रही थी। तो इसकी ये टैज़ेक भी ठीक है और इसमें जो अंदर ड्यूट लगे हैं वो भी ठीक हैं। इसकी तार भी बिल्कुल मैंने चेंज की, फिर भी ये करंट पूरा नहीं दे रही थी। तो दिखाते हैं आप लोगों को इसका करंट, क्योंकि इसको क्या मसला है। ये बिल्कुल ऊपर से इसका शीशा कहीं से भी क्रैक नहीं है, और जो इसकी टैज़ेक यानी कि डब्बी लगी है वो भी ठीक है। तो इसका करंट चेक करें, क्योंकि इसका जो करंट है वो बिल्कुल ना होने के काबिल है। देख लें, ये थोड़ा सा यानी कि बल्ब ये ऑन होता है, देख लें, क्योंकि दोपहर के वक्त इसका ये करंट है, क्योंकि ये ना होने के काबिल है। ये करंट है सिर्फ 5.7 वोल्ट, यानी कि जो छोटी मोबाइल वाली बैटरी होती है ये उतना करंट है। ये मैं आपको बल्ब 12 वोल्ट वाली बैटरी पर चेक करा के देख दूँ। ये देखें, अगर इतना करंट दे तो फिर ये यानी कि जो सोलर प्लेट है वो हमारे यानी कि काम आ सकती है। देख लें, क्योंकि ये 12 वोल्ट है और जो सोलर प्लेट का करंट है वो 24 वोल्ट है मुकम्मल। तो अब इसको चेक करते हैं कि इतना करंट है इसके पास, यानी कि ना होने के काबिल। फिर मैंने एक तरकीब लगाई कि इसके सेल चेक किए, कहीं पर इसको जो भी मसला होगा वो दिखाते हैं। ये देखें, ये मैंने टैज़ेक भी उतार लिया है, फिर मैंने इसका डायरेक्ट करंट चेक किया। तो आपको दिखाते हैं कि टैज़ेक में जो मसला था वो मैंने निकाल दी, और डायरेक्ट देखें ये फिर भी उतना करंट दे रही है जितना पहले दे रही थी। देख लें, ये डायरेक्ट मैंने बल्ब लगाया है, क्योंकि अगर आपके पास ये देखें, ये इसकी सेल वाली जो तारें हैं मुझे लगता है ये कहीं से टूटी हैं अंदर, तो इसलिए इसका करंट पूरा नहीं आ रहा। देख लें, ये जो सेल हैं डब्बे नुमा, इसमें मसला है। तो ये देखें, ये टैज़ेक मैंने उतार लिया है और इसके ड्यूट भी चेक करते हैं बल्ब की मदद से। 12 वोल्ट सीरीज़ मैंने बनाई है, ये देखें। तो ये ड्यूट ठीक है। इसका एक सीधा यानी कि सीधा साइड लगाएंगे और दूसरी उल्टी। अगर उल्टी में ये बल्ब ऑन ना हुआ तो इसका मतलब है ड्यूट ठीक है। अगर सीधा साइड लगाएंगे तो फिर ये ऑन होगा बल्ब। अगर उल्टी और सीधी तारें लगाएंगे दोनों तरफ, ये बल्ब फिर भी ऑन होगा, तो इसका मतलब है वो ड्यूट ख़राब है। ठीक है दोस्तों, ड्यूट चेक करने का ये आसान तरीका है। तो ये देखें, ये मैं उल्टी तारें लगा रहा हूँ, ये नहीं ऑन होगा, ये इसका मतलब है ड्यूट ठीक है। इसकी अब सीधी तार लगाऊंगा तो फिर ये करंट देगा। ये देखें, ये ड्यूट मैंने 3 चेक कर लिया है, इस डब्बी में 3 ड्यूट लगे हैं। तो ये ड्यूट इसलिए लगाते हैं कि इस सोलर प्लेट से जो करंट आता है वो बैटरी को बिल्कुल पक्का करंट दे, यानी कि जमा नफ़ी एक साथ ना मिक्स हों, इसलिए। तो ये देखें, सेल जो मैंने दिखाए हैं, इस सेल में ये तारें कहीं से टूटी हैं। देख लें, जैसे ये एक क्रैक है अंदर से सोलर प्लेट की तार। ये जो नीचे 2 लाइनें हैं मुकम्मल बड़ी, इनके अंदर वाले जो सेल हैं इनको मुकम्मल तौर से चेक कर लें, क्योंकि इनमें जो मसला है
ان تاروں کا ہے، کیونکہ ان سے جو کرنٹ نکلتا ہے پھر جمع نفی جا کے بنتا ہے۔ یہ جمع والی جو یہ تار دکھا رہا ہوں یہ جمع والی ہے، یہ دوسری یہ جمع والی تار ہے۔ یہ بالکل 7 سیل سے یہ ٹوٹی ہے، یعنی کہ 5، 6 اور 7 سیل جو ہیں ان کا اس میں سیل میں کرنٹ نہیں ہے اس تار میں۔ تو یہ جمع والی تار ہے، دیکھ لیں یہ۔ تو دوستو ہر سیل کے یعنی کہ ڈبے میں 2 تاریں ہوتی ہیں جمع والی، باقی منفی کی ہوتی ہیں۔ تو اس لیے پھر ہر سیل میں 2 تاریں جمع کی لگی ہیں، ایک اندر والی سائڈ پر لگی ہوتی ہے، ایک باہر والی سائڈ پر۔ یہ دیکھ، یہ پہلی تار کو چھوڑ کر دوسری تار جو ہے یہ جمع والی ہے، باقی یہ واپسی والی کچھ تاریں ہیں اور کچھ منفی والی تاریں ہیں۔ جو واپسی والی ہیں وہ درمیان والی ہیں، کیونکہ وہ ایک سیل سے دوسرے سیل کو کرنٹ یعنی کہ پہنچا رہی ہوتی ہیں، تو اس لیے ان کا کام ہوتا ہے۔ تو یہ جو تاریں ہیں یہ کہیں سے ٹوٹی ہیں، سب سے پہلے سولر پلیٹ کے شیشے کو صاف کر لینا ہے، یہ تاریں چیک کر لینی ہیں۔ اس کے بعد پھر جا کے جو بڑی لائنیں ہیں ان کے ساتھ یہ اٹیچ کرنا ہے جہاں سے یہ تاریں ٹوٹی ہیں۔ اگر اوپر والے سیل جو قریب ہیں ان کی تاریں اوپر والی لائن پر اٹیچ کر دینی ہیں، اور جو نیچے جو تاریں ٹوٹی ہیں ان کو بڑی لائنوں میں وہیں سے اٹیچ کر دینی ہیں۔ تو یہ آپ لوگ کو چیک کراتے ہیں کس طرح اٹیچ کرنی ہے۔ یہ دوستو میں نے یہ مکمل طریقے سے کام ٹھیک کر لیا ہے، دیکھ لیں۔ یہ جو سیل کی تاریں ٹوٹی ہوئی تھی ان کو میں نے لگا دیا ہے بالکل نیچے لائن، اور ایک لائن یہ ٹوٹی تھی اس کو بھی میں نے لگا دیا ہے۔ ٹھیک ہے دوستوں، یہ جو لائنیں ٹوٹی ہیں اس طریقے سے آپ لوگوں نے بیک سائڈ پر جو تاریں ٹوٹی ہیں ان کو لگا دینا ہے۔ اب ہم پھر بلب چیک کرتے ہیں کہ بلب میں کتنا کرنٹ آ رہا ہے۔ تو یہ میں نے بلب کی تاریں لگائی ہیں، پہلے اس کو چیک کرتے ہیں کہ کتنا کرنٹ یہ دیتی ہیں۔ یہ دیکھیں، یہ جو مین یعنی کہ کرنٹ والی تار ہے منفی والی، ہم ان چھوٹوں سیل سے نکال کے یہ ڈائریکٹ لگائیں گے، اور یہ بلب کتنا آن ہوتا ہے دیکھ لیں۔ اس طریقے سے آپ لوگوں نے بھی ہر سیل کی تار بڑی لائن میں چیک کرنی ہے۔ سب سے پہلے جہاں سے جو سیل کی یعنی کہ کرنٹ پورا آ رہا ہو پھر وہیں سے ٹاکے لگا کے بڑی لائن میں اٹیچ کر دینا ہے۔ یہ دیکھیں، یہ جب میں نے چھوٹی لائنوں سے نکال کے کرنٹ بڑی لائن میں اٹیچ کیا تو پھر یہ کرنٹ پورا دے رہی تھی۔ یہ دیکھیں یہاں پر یہ سیل کی تاریں بالکل ٹھیک ہو گئی ہیں۔ یہ دیکھیں ان میں ایسا مسئلہ ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے دوستو، اب یہ بلب 12 وولٹ پر آن ہو چکا ہے، سولر پلیٹ پر ڈائریکٹ میں نے یہ لگایا ہے بلب، دیکھ سکتے ہیں۔ اور یہ تاریں میں نے لگا دی ہیں جو اندر سے اس سولر پلیٹ کی ٹوٹی ہوئی تھی۔ مستریوں کو بھی اس کی سمجھ نہیں آ رہی تھی، کیونکہ پھر میں نے خود گھر میں اس کو یعنی کہ اس کی مرمت کی ہے۔ یہ MG کی سولر ہے، یہ وارنٹی والی سولر پلیٹ تھی، تو دکاندار نے پھر بھی مجھے یعنی کہ یہ واپسی نہیں کی، تو پھر میں نے یہ خود جا کے ٹھیک کیا ہے۔ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، پھر ملیں